अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों मरियम अपने लाडले बच्चे की तरफ से खुद सफाई देने के बजाय उसको गोद में उठा लाई और उसकी तरफ इशारा करके कहा, खुद इसी से बात कर लो। तो उन्होंने जवाब दिया, हम इस शख्स से बात कैसे कर सकते हैं जो आलमे शीरख्वारगी में पिंघोड़े में झूल रहा था। आपने इनका तर्जुमा मुलाहिजा किया। क्या कहने इस फहमे कुरान के। अगर आयत का यही मफहूम है तो फिर इन्हें किसी ऐसे गुलाम से गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए जिसे बचपन में गहवारे में लिटाया गया हो। उन मुद्दईयान इल्म दानिश को कुरान का ऐसा मफहूम बयान करते हुए गज़ब इलाही का अंदेशा न सही, क्या इन्हें जग हसाई की भी फिक्र नहीं। नीज वो नौखेज जिसने महफिल आम में इन बड़े बड़े उलमा का नातिका बंद कर दिया और उन्हें बरसरे आम जवाब दिया उसके मुतालिक, ये तो कहते हैं कि ये बड़ा तेज जबान और शोख मिजाज होगा, इससे गुफ्तगू करने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये वो कहने की जुर्रत नहीं कर सकते कि ये कल का बच्चा है और अरसा तक झूले में झूलता रहा है। इससे बात करना हमारी शान के खिलाफ है। अगर ये मान लिया जाए तो इससे लाजिम आएगा कि सर सैयद अहमद खान की कोई बात भी तस्लीम न की जाए। वो भी तो कल तक झूले में झूलते रहे हैं, क्योंकि वो ये तो साबित नहीं कर सकते हैं कि अपने जाम में बड़े आलिम बनकर इस दुनिया में तशरीफ लाए। इन्हें शिकमे मादर में रहने और फिर माँ का मोहताज होने और झूले में झूलने की जरूरत ही नहीं हुई। सुभान अल्लाह, लोगों की नजर में बड़ा मुहक्किक कुरान से कितना दूर और अक्ल से कितना खाली है, जिसने ये भी न समझा कि कैसी दलील दे रहा हूँ। नीज ये भी ख्याल रहे कि ईसा अलैहिस्सलाम को सबसे पहले यूसुफ नज्जार की तरफ यहूद ने मंसूब किया। यहूद ने आपकी वालिदा को यूसुफ नज्जार से मुत्तहिम किया। यहूद और सर सैयद अहमद खान में फर्क सिर्फ इतना है कि यहूद ने हजरत मरियम को माज़अल्लाह जानिया करार दिया और सर सैयद अहमद ने मुसलमानों के गैज़ो गजब से बचने के लिए यूसुफ नज्जार की मनकूहा करार दिया। असल नजरिया दोनों का एक ही है। सर सैयद अहमद खान के इस्लाम के खिलाफ और नजरियात किसी को मालूम करने हो तो तफसीर हक्कानी के मुकदमा का मुताला करें। नीज वो ये कहते हैं कि न मरियम पर जिना की तोहमत लगाई गई और न हजरत मसीह ने इस तोहमत की तरदीद की। अगर मरियम पर यह तोहमत लगाई जाती और मसीह को इसकी तरदीद मकसूद होती तो वो ये ना कहते इन्नी अब्दुल्लाह, बल्कि वो ये कहते मेरी माँ बदकार नहीं, तुम महज इफ्तरा बांध रहे हो। इसके मुतालिक कुछ कहने की जरूरत महसूस नहीं की, बल्कि सूरह मरियम आयत नंबर 27 और 28 का तर्जुमा देखें। इसके बाद वो ले आई बच्चे को अपनी कौम के पास गोद में उठाए हुए। उन्होंने कहा, ए मरियम, तुमने बहुत बुरा काम किया। ए हारून की बहन, तेरा बाप बुरा आदमी न था, न तेरी माँ बदचलन थी। ये तर्जुमा देखने के बाद अपने दिल से पूछें, क्या ये बोहताने जिना नहीं? और हजरत मसीह का ये फरमाना इन्नी अब्दुल्लाह, इससे बढ़कर भी इस इल्जाम की तरदीद की कोई मुअस्सिर और अगलब सूरत हो सकती है? इलाही अपने महबूब मुकर्रम साहिब कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल हमें अपनी किताब मुबीन की सही समझ अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। ईसाइयों का मनगढ़ंत अकीदा। अकीदे तस्लीस की हकीकत क्या है? ईसाइयों ने इसे कब और क्यों इख्तियार किया? क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के किसी कौल से इसकी तायद होती है? क्या पहली 3 इंजीलों में यह अकीदा मौजूद है? जब तक इन सवालात का तहकीकी जवाब न दिया जाए, न हम कुरान हकीम की इन आयात जिनमें तस्लीस,
ابنیت الوہیت عیسیٰ کا رد کیا گیا ہے، نہ اسے پوری طرح سمجھ سکتے ہیں اور نہ علی وجہ البصیرت عقائد کے متعلق گفتگو کر سکتے ہیں۔ آئیے نہایت صبر و سکون کے ساتھ اور متانت و سنجیدگی کے ساتھ ان امور کی تحقیق کریں۔ اس وقت میرے پیش نظر بائبل کے علاوہ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا مطبوعہ 1962 ہے، جو دنیا بھر کے فضلاء اور محققین کی کاوشوں کا مجموعہ ہے اور جسے تمام حلقوں میں مستند ترین کتاب تسلیم کیا جاتا ہے۔ مسیحیت کے متعلق میں نے اس میں عیسائی علماء کے مضامین کا مطالعہ کیا ہے۔ ان کے مطالعہ سے میں جن نتائج پر پہنچا ہوں وہ ہدیے ناظرین ہے۔ مسیحیت یعنی کرسچینٹی کے موضوع پر جارج ولیم ناکس، جے ڈبلیو ناکس اور سڈنی ہربرٹ میلون ایس میلون نے مل کر جو محققانہ مقالہ لکھا ہے، اس میں وہ رقم تراز ہے۔ مسیح نے خود بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ان کی اصل کوئی مافوق الفطرت چیز ہے، بلکہ وہ اس پر مطمئن تھے کہ انہیں مریم اور جوزف کے بیٹے کی حیثیت سے پہچانا جائے۔ اس خیال کے تائید میں انہوں نے مرقس کی انجیل باب 6 کی آیت 3-4 کا حوالہ دیا ہے۔ کیا وہ بڑھئی نہیں جو مریم کا بیٹا اور یعقوب اور یوسیس اور یہودا اور شمعون کا بھائی ہے، اور کیا اس کی بہنیں یہاں ہمارے یہاں نہیں؟ پس انہوں نے اس کی سبب ٹھوکر کھائی۔ یسوس نے ان سے کہا، نبی اپنے وطن اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے گھر کے سوا اور کہیں بے عزت نہیں ہوتا۔ یوحنا کی یہ آیت بھی زیر نظر رہے۔ پھر ان دونوں کے بعد وہاں سے روانہ ہو کر گلیل ہو گیا، کیونکہ یسوع نے خود گواہی دی کہ نبی اپنے وطن میں عزت نہیں پاتا۔ لوکا کی یہ آیت بھی توجہ طلب ہے۔ مگر مجھے آج اور کل پرسوں اپنی راہ پر چلنا ضرور ہے، کیونکہ ممکن نہیں کہ نبی یروشلم سے باہر ہلاک ہو۔ اناجیل کی ان آیات اور سابقہ تصریح سے یہ امر واضح ہو گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ہمیشہ اپنے آپ کو مریم کا بیٹا کہلوایا اور اپنے نبی ہونے کا بار بار اعلان کیا، اور کبھی بھی اپنے آپ کو خدا یا خدا کا بیٹا نہیں کہا۔ اب حقیقت یہ ہے تو پھر تثلیث یعنی تین خدا اور ابنیت یعنی خدا کا بیٹا، اس کا نظریہ اس دین میں کیوں گھس آیا، اس کے متعلق بھی مذکورہ بالا فاضلوں کی یہ عبارت ملاحظہ فرمائیے۔ باپ، بیٹا اور روح القدس کی اصطلاحات کو یہودی ذرائع نے مہیا کیا۔ یسوع نے شاذ و نادر ہی آخری اصطلاح استعمال کی۔ سینٹ پال کے متعلق یہ واضح نہیں کہ اس نے اسے استعمال کیا ہو۔ تثلیث کا مواد یہودی ہے، جسے یونانی فلسفہ کے اثر و رسوخ نے اس قالب میں ڈھالا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ کے نبی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے یہودیوں نے جو باطل اور من گڑنت عقیدے بنائے اور کس طرح سے دھیرے دھیرے ان کا یہ باطل نظریہ عیسائیوں کے اندر بھی پھیلتا چلا گیا، اور پھر مسلمان کہلانے والے سر سید احمد خان جیسے لوگوں نے بھی انہی باطل عقائد کو اپنے اعتبار سے توڑ مروڑ کر عوام کے سامنے پیش کیا، اور خود گمراہ ہونے کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کی، اور انبیاء علیہ السلام کے تعلق سے بالخصوص اللہ کے نبی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے مسلمانوں کا جو عقیدہ ہونا چاہیے، اس عقیدے کو انہوں نے خراب کرنے کی کوشش کی، اور اپنی دنیا و آخرت کے ساتھ مسلمانوں کی بھی دنیا اور آخرت کو تباہی اور بربادی کے راستے پر ڈال دیا۔ اسی باب سے مزید کچھ باتیں انشاءاللہ ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ آج کے لیے ہمیں اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔